इक़्तिदार, ताकत और दौलत मिलने पर लोग बदलते नहीं बल्कि बेनकाब होते हैं। इंसान मकान बदलता है, रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, लेकिन फिर भी दुखी रहता है क्योंकि वो अपना रवैया नहीं बदलता। अपने दोस्त को उतने ही राज बताओ कि कल को अगर वो तुमसे दुश्मनी पर आमादा हो तो तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचा सके। अगर किसी बेटी या बहन को तुम्हारी वजह से रास्ता बदलना पड़े तो गली के कुत्ते और तुम में कोई फर्क नहीं। हक बात की पहली निशानी है, उसकी हमेशा मुखालफत होती है। जिसकी कोई मुखालफत नहीं वो कत्तन हक नहीं। जिस शख्स के दुश्मन ना हो और सब दोस्त हों, उस जैसा मुनाफिक कोई नहीं, क्योंकि दुश्मन उसके होते हैं जो हक की बात कहता है। जो जरा सी बात पर दोस्त ना रहे, समझ लेना वो कभी दोस्त था ही नहीं। अगर तुम अपने तकब्बुर को तोड़ना चाहते हो तो किसी गरीब को और मुफलिस को सलाम किया कर। अपने दोस्त के दुश्मन से दोस्ती मत करो, ऐसा करने से तुम अपने दोस्त के दुश्मन बन जाओगे। जिंदगी में कसम, कदम और कलम बहुत सोच समझ कर उठाना चाहिए। अल्फाज ही सब कुछ होते हैं, दिल जीत भी लेते हैं और दिल चीर भी देते हैं। बाज लोग कहते हैं कि मैं गलत बात बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता। दर हकीकत गलत बात ही तो बर्दाश्त करने वाली होती है, अच्छी बात को तो बर्दाश्त करने की जरूरत ही नहीं होती। दुनिया में बाजी ले जाना चाहते हो तो एक काम करो। दुनिया में बाजी ले जाना चाहते हो तो हमेशा हक पर चलो, चाहे कुछ भी हो जाए। हक के रास्ते पर चलते रहो, क्योंकि हक पर चलने वाले दुनिया में नाकाम नहीं हुआ करते। नरम लोग बेवकूफ नहीं होते। वो जानते हैं कि लोग उनके साथ क्या खेल खेल रहे हैं, लेकिन वो नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि वो खूबसूरत दिल रखते हैं। बुजुर्ग फरमाते हैं कि ऐसी औरत से शादी करो जिस औरत के चेहरे पर गुस्से की हालत में बल न आते हों और हर हाल में साबर और शाकर हो। वो आपको दौलत से माला माल कर देगी। कामयाब होने के लिए अपनी मेहनत पर यकीन रखना होता है, किस्मत तो जुए में आजमाई जाती है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, ज्यादा मजाक करने से आदमी की इज्जत चली जाती है और लोगों से दुश्मनी पैदा हो जाती है। जो आदमी दूसरे लोगों के ऐब की तलाश में रहता है, अल्लाह ताला उसके ऐब जाहिर कर देता है। सबसे पहली इबादत यह है कि इंसान मुसीबत में सब्र करके अल्लाह ताला की तरफ से मदद का मुंतजिर रहे। करीबी रिश्तेदारों की अदावत बिच्छुओं के डसने से ज्यादा दर्द पहुंचाती है। जो आदमी लोगों के हालात देखकर इबरत पजीर नहीं होता, अल्लाह ताला उसके हालात से और लोगों को इबरत दिलाता है। जो आदमी गफलत में रहता है वो जहालत में पड़ा रहता है, और जो जहालत में पड़ा रहता है वो बेकार रहता है। अपने ऐबों पर नजर रख और अपने भाई के ऐब छुपा, ताकि तू बेपर्दा न हो जाए। नसीहत दूसरों के हाल पर गौर करने से हासिल होती है। काम करने से पहले सोच लिया कर, ताकि तुम्हारे काम में कोई आदमी ऐब ना निकाले। जो आदमी सब्र इख्तियार करता है वो कामयाबी पाता है। जो जल्दबाजी करता है वो ठोकर खाता है। अक्लमंद वो है जो अपनी जबान को गीबत से बचाए, और मोमिन वो जिसका दिल शक से पाक हो। जो आदमी अल्लाह ताला की बारगाह में इज्जत पा लेता है, उससे कोई गालिब से गालिब भी जलीलो रिस्वा नहीं कर सकता। आदमी की इज्जत माल से, बुजुर्गी दीन से और मरवत
حسن خلق سے ہے۔ جو آدمی اپنی قدر آپ نہیں جانتا تو کوئی دوسرا آدمی بھی اس کی قدر نہیں پہچانتا۔ جو قناعت اور صبر اختیار کرتا ہے وہ غنی ہوتا ہے۔ جب تمہارے دل میں کسی کے لیے نفرت پیدا ہونے لگے تو فوراً اس کی اچھائیوں کو یاد کرنے لگو۔ جو آدمی اپنی سلطنت اور حکومت میں ظلم کرتا ہے لوگ اس کے ہلاک ہونے کی دعائیں کرتے ہیں۔ دنیا داروں کی صحبت سے پرہیز کر، کیونکہ اگر تنگ دست ہوگا تو تجھے حقیر سمجھیں گے اور اگر زیادہ مالدار ہوگا تو تجھ سے حسد کریں گے۔ مردانہ طاقت کو بڑھانا ہر تندرست اور نوجوان و بوڑھے کی خواہش ہوتی ہے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مردانہ طاقت کو بڑھایا کیسے جائے۔ پرانے وقتوں اور موجودہ دور میں بھی جس کے پاس کوئی ایسا نسخہ ہوتا ہے تو وہ اس کو صرف اپنے تک ہی محدود رکھتا ہے اور کسی کو بتانا گناہ سمجھتا ہے، اور اس نسخے کو اپنے ساتھ قبر میں ہی لے جاتا ہے۔ ایسے علم کا کیا فائدہ جو اللہ پاک کی مخلوق کا بھلا نہ کر سکے۔ اس لیے میرے ان دوستوں سے گزارش ہے کہ جن کے پاس کوئی بھی ایسا نسخہ ہو جس سے مخلوق خدا کا بھلا ہو اس کو عام کریں تاکہ دنیا اور آخرت میں اللہ پاک کرم کرے۔ ذیل میں جو نسخہ بتانے لگا ہوں وہ ہے تو خوراکی نسخہ، مگر اس سے مردانہ طاقت کو 10 گنا تک بڑھایا جا سکتا ہے۔ اس نسخے سے بدن کی طاقت اور پھرتی میں بھی بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ تھکاوٹ کا پتہ بھی نہیں چلتا۔ ہر مزاج اور ہر عمر کے مرد اس کو استعمال کر سکتے ہیں، مگر مرد بالغ ہو، نابالغ اس کو ہرگز استعمال نہ کرے۔ نر چھہارا پنسار سے ملے گا، 4 عدد لے کر باریک کتر کر 1 پاؤ دودھ میں بھگو دیں، تقریباً 12 گھنٹے لازمی بھگوئیں۔ 12 گھنٹوں کے بعد اس کو گرائنڈر میں ڈال کر اچھی طرح یکجان کر لیں۔ اب چولہے پر پکائیں، اس میں دار چینی ثابت ½ انچ کا ٹکڑا شامل کر لیں۔ جب دودھ اچھی طرح پک جائے تو چولہے سے اتار کر نارمل ٹھنڈا کر کے خالص شہد 2 چمچ ملا کر پی لیں۔ آپ کی مردانہ طاقت 8 گنا تک بڑھ جائے گی اور یاد کریں گے کہ کسی نے کوئی ٹوٹکا بتایا تھا۔ چند احتیاطیں۔ شوگر اور بلڈ پریشر والے مریض ایک دفعہ پی کر چیک کریں کہ بلڈ پریشر یا شوگر تو نہیں بڑھی۔ اس کے علاوہ چھوارے اس دودھ میں شامل کریں جو ایک دفعہ ابل کر ٹھنڈا ہوا ہو۔ کوشش کریں کہ اس نسخے کو ٹھنڈے موسم میں استعمال کریں، اس کو مسلسل استعمال نہ کریں، وقفہ دے کر استعمال کریں۔ اس کے علاوہ اس میں حسب ذائقہ کوئی خشک میوہ جات بھی شامل کر سکتے ہیں۔ اگر بکری کا دودھ استعمال کریں گے تو ٹائمنگ میں بھی بہت اضافہ ہوگا۔ یاد رہے کہ چھوارا صرف نر چھوارا ہی لینا ہے، کوئی اور چھوارا بالکل بھی نہیں لینا۔ پیارے دوستوں، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اس دعا کو روزانہ کم از کم 101 مرتبہ پڑھیں، رزق روزی میں خوب اضافہ ہوگا اور برکت ہوگی۔